अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुफ्ती ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को मैं मज़ीद लिए चलता हूँ इसमें मुश्तक की तरफ, और ये असल में इसम की अक़साम है, लेकिन यहाँ पे जो इसम की अक़साम है वो इसम बलिहाज़ी बनावट है। सबसे पहली जो किस्म थी उसके हवाले से आपको मैं बता चुका हूँ। वो किस्म जो थी वो क्या थी, वो जामिद, इसमें जामिद थी। इसके बाद जो दूसरी किस्म थी वो इसमें मज़दर थी, और अभी ये जो तीसरी किस्म है ये असल में इसमें मुश्तक है। तो मुश्तक के मानी क्या है और मुश्तक इश्तिक़ाक़ इसकी मानी क्या निकलती है। सबसे पहले मुश्तक के मानी यह है कि आख़ज़ करना या लेना, जिसको इंग्लिश में डिराइव्ड कहते हैं। यहाँ पे मुराद क्या लिया जाता है या कौन सी चीज़ ली जाती है। तो मुश्तक के मानी निकली हुई चीज़ क्या है। मुश्तक के मानी निकली हुई चीज़ क्या है। निकली हुई मतलब जो निकल आती है, कहाँ से निकल आती है। अगर मैं आपको बता दूं कि ये जो जिस तरह पहाड़ से जो पानी निकल आता है, या इसी तरह बहुत सारी जो फसलें हैं या जो पौधे हैं, तो पौधे मुख्तलिफ मतलब वो जो फूल होते हैं उनकी अपनी अपनी जगह होती हैं, वहाँ से निकल आती हैं, या पौधे ज़मीन से निकल आते हैं। तो इसी तरह यहाँ पे जो मुश्तक है, तो मुश्तक के मानी निकली हुई चीज़ क्या है। क़वाइद उर्दू में ये वो कलमा है जो मज़दर से निकले। अभी आपको बताया गया कि ये मज़दर से निकले। मज़दर को मज़दर क्यों कहते हैं। मज़दर की मानी तो सदर है, यानी जो सीना होता है, वो जो दरमियान वाली जगह होती है, जिस तरह सीने को जो हमारे जो वजूद के अंदर होता है उसे सदर कहते हैं। तो यहाँ पे मज़दर से निकले, ये कौन सी चीज़ मतलब मुश्तक मज़दर से निकले या मज़दर से बनाया जाए। मसलन लफ्ज़ पढ़ना मज़दर है, या सीखना मज़दर है, या चलना भी मज़दर है, जाना भी मज़दर है, सोचने भी मज़दर है। तो इससे दर्ज झेल मुश्तक अल्फाज निकलते हैं या बनते हैं। यहाँ पे मिसाल दी जाती है, यहाँ पे आप ये मिसाल भी दे सकते हैं। पढ़ाई, तो पढ़ाई पढ़ने से लिया हुआ लफ्ज़ है। सीखना, तो आप पढ़ाई की बजाय, आप पढ़ने की बजाय सीख भी लिख सकते हो। सिखाई, सिखाने वाला, पढ़ाने वाला, या पढ़ाने वाली, या पढ़ा हुआ। इसकी बजाय सिखाई, सिखाने वाला, सिखाने वाली, और सीखा हुआ या सीखी हुई। इसके बाद जो अगला लफ्ज़ है लिखना, मज़दर है। इससे दर्ज झेल इसमी मुश्तक बनते हैं या निकलते हैं या बनाए जाते हैं। लिखाई, तो लिखाई लिखने से बना हुआ लफ्ज़ है। लिखने वाला या लिखने वाली या लिखा हुआ। तो ये दो मिसालें आपको मैंने दे दी है। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप इससे फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे, लेकिन साथ साथ ये बात भी अपने जहन में बैठाते जाए कि मुश्तक का मतलब क्या है, निकली हुई चीज़ क्या है। और जिस तरह मज़दर वो एक इसम था, तो वहाँ उस इसम से ये जो मुश्तक है ये किस्म बनी हुई है। तो इसी वजह से फ़ाइल, इसमें मफ़ऊल, इसमें मुआवज़ा और हासिल मज़दर अस्माए मुश्तक है। अस्मा इसम की जमा अस्मा है, मुश्तक है मतलब ये इनकी क्या है, अस्माए मुश्तक है और इसमें नकीरा की किस्में हैं। तो असल में इसका ज़िक्र भी इंशाल्लाह उनके साथ साथ आता जाएगा, और आप लोगों को इस तफसील के साथ इंशाल्लाह मैं बताता जाऊंगा। और ये अल्लाह ताला की मेहरबानी होगी कि आपको सही तरीके से समझाने में, जो चीज़ें ममदमामिन होती हैं, जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, वो इंशाल्लाह वो ज़ेर बहस लाऊँ, उसके लिए मैं हेल्प करूँ, कोशिश करूँ, मदद करूँ। इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ आपको ख़ुद भी इंशाल्लाह पता चल जाएगा कि ग्रामर इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन जब सही तरीके से पढ़ाया जाए तो फिर कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं होती। दुनिया में कौन सा काम मुश्किल होता है, वो काम मुश्किल होता है जिसके लिए मेहनत नहीं होती, जिसके लिए कोई
سوچا نہیں جاتا، جس کے لیے سعی نہیں کی جاتی، کوشش نہیں کی جاتی، وہی کام مشکل ہوتا ہے۔ جس کام کے لیے آپ ارادہ کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ ارادہ آپ کا پختہ ہونا چاہیے، آپ کا ارادہ ایسا پختہ ہونا چاہیے کہ آپ کو آپ کے ارادے سے کوئی باز نہ رکھا جائے۔ آپ کے ارادے نیک ہونے چاہیے، نیک کاموں کے لیے ہونے چاہیے، برے کاموں کے لیے کوئی بھی ارادہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر برے ارادے کیے ہوئے بھی ہیں آپ لوگوں نے تو برے ارادوں کو ترک کر دو، بلکہ نیک ارادوں کے حوالے سے آپ کو سوچنا چاہیے۔ ہر انسان ڈاکٹر بھی بن سکتا ہے، ایسا ڈاکٹر بن سکتا ہے کہ ان کی طرح کوئی اور ڈاکٹر نہ بنے۔ ہر انسان بڑا بہترین انجینئر بھی بن سکتا ہے، پروفیسر بھی بن سکتا ہے، ہر چیز بن سکتا ہے۔ ہر انسان کے اندر بہت ساری کوالٹیز اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہوتی ہے، تو ان کوالٹیز کا اظہار ہمیں کرنا پڑتا ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا بنائی ہوئی ہے، تو اسی وجہ سے جو دنیا بنائی ہوئی ہے، تو جس طرح اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا 6 راتوں اور 6 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل تھوڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ تو 1 سیکنڈ کے اندر اندر یہ دنیا بنا سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس طرح کیوں نہیں کیا؟ اس لیے نہیں کیا کیونکہ اس دنیا میں ہمارے لیے ایک مقصد اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہے کہ ہم بھی اسی طرح، جس طرح اللہ تعالیٰ نے آہستہ آہستہ یہ دنیا بنائی ہے، اسی طرح ہم بھی جب کوئی کام شروع کریں گے، چاہے وہ کیمسٹری سیکھنے کا ہو، چاہے بایولوجی کا سیکھنے کا ہو، چاہے وہ فزکس کا سیکھنے کا ہو، کوئی اور سبجیکٹس ہو جو مشکل ہو، تو وہ سارے جو سبجیکٹس ہیں وہ آسان ہوتے جائیں گے۔ ان کے اندر ہمیں ایسا راز ملنا شروع ہو جائے گا، لیکن جب ہم ان کے لیے پختہ ارادے کیے ہوئے ہوں، جب ہمارے اندر حوصلہ ہو اور ہم محنت کرتے جائیں، تو انشاءاللہ ہمیں کامیابی ضرور ملے گی۔ آج ایک کتاب میں پڑھ رہا تھا، راز حیات ایک کتاب ہے، مولانا وحید الدین سلیم رحمہ اللہ کی لکھی ہوئی کتاب ہے، تو وہ بہت خوبصورت بات کہہ رہے تھے کہ جس طرح یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو مطلب مختلف پتھر پیدا کیے ہوئے ہیں، دھات پیدا کیے ہوئے ہیں، بہت ساری جو چھپی ہوئی چیزیں ہیں، تو یہاں پہ سونا پیدا کیا ہوا ہے، تو یہاں پہ لوہے بھی اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیے ہوئے ہیں۔ تو اسی وجہ سے یہ انسان کو سوچنے کے لیے یہ کام جو دوسرا کام ہے وہ انسان کو کرنا پڑتا ہے۔ اگر یہ لوہا انسان نے سوچنا شروع کیا تو اس سے جہاز بنانے میں کامیابی ان کو حاصل ہوئی، اسی طرح ٹینکس وغیرہ بنانے میں کامیابی حاصل ہوئی، تو اسی طرح انسان کو مطلب یہ سوچنا پڑتا ہے کہ اسی طرح یہ جو دوسرا کام ہے، وہ جو سیکنڈ جو ورک ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے کیوں اللہ تعالیٰ نے سونپا دیا ہے، یا اللہ تعالیٰ نے مجھے کیوں اس طرح یہ کام کرنے کے اللہ تعالیٰ نے مجھے مطلب یہ اللہ تعالیٰ نے یہ مجھے مہلت دی ہوئی ہے مجھے مطلب، تو اسی وجہ سے ہر انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی یہاں پہ جگہ، یا اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جو دنیا بنائی ہوئی ہے، یا اسی طرح اگر کوئی انسان یہ سوچتا ہے کہ یار میں دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتا، دنیا میں کامیابی اللہ تعالیٰ نے چھپا کے رکھی ہوئی ہے، لیکن اس کے لیے محنت شرط ہوتی ہے۔ بہرحال یہ ویڈیو طویل ہوتی گئی ہے، تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس سے فائدہ ضرور اٹھائیں گے۔ مجھے اپنے خصوصی دعا میں یاد رکھیے گا، میں انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ ایسی بہت ساری کتابیں جو میں نے پڑھ ڈالی ہے، وہ جو تجربے ہیں، جو ایکسپیرینس ہے، وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں گا۔ آپ لوگ بھی میری جو ویڈیوز ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے دوستوں تک بھی فائدہ پہنچتا چلا جائے۔ تب تک کے لیے مجھے اپنے دعاؤں میں خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔